14 अगस्त नारान में क्या सीन होंगे, इसके बारे में लोग पूछ रहे हैं। मौसम कैसा होगा और वहां पर रश की सूरत हाल क्या होगी, ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो एंड तक देखिएगा। और प्लस जो लोग 14 अगस्त पे नारान कगान आ रहे हैं या कहीं भी हैं, तो लैंडस्केप मोबाइल यानी कि तिरछा मोबाइल रखकर, मैं रिपीट कर रहा हूँ, लोग बड़ी मेहनत करते हैं, वीडियो बनाकर भेजते हैं लेकिन खड़े मोबाइल से। तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि तिरछे मोबाइल में हमारी यूट्यूब के ऊपर वीडियो एडिट होकर लगती है, तो लैंडस्केप तिरछा मोबाइल रख के हमें वीडियो जरूर भेजिएगा। मेरा नंबर 0313522240 है। तो फिर हम आपकी वीडियो भी लगाएंगे कि आप 14 अगस्त पे गए थे तो वहां पर क्या हालात थे। जहां भी जाएं वहां से अपनी अपडेट मुझे जरूर शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतादाद रुदो सलाम बेशुमार रुदो सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, ये है नारान के हालात जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि बड़ी तेजी के साथ लोग नारान की तरफ आ रहे हैं। और वादिय नारान एक दफ़ा फिर मेरे हिसाब से पूरे पाकिस्तान के जितने भी टूरिस्ट प्लेसेस हैं उसमें नंबर 1 पर इस दिन रश में जाएगी, क्योंकि जिस तादाद में लोगों ने मुझसे पूछा या लोग पूछ कर आना चाह रहे हैं, और जो इस वक्त आप सिचुएशन देख रहे हैं कि लोगों की आमद का सिलसिला जो जारी और सारी है, और आगे चलकर हम गुज़श्ता रात के क्लिप भी आपसे शेयर करेंगे, तो बहुत सारे लोगों की आमद जो सी है वो हो चुकी है और आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। क्योंकि जुम्मा है, जुम्मे के बाद हफ्ता इतवार 3 लगातार छुट्टियां आ गई हैं, तो इन 3 लगातार छुट्टियों में फिर यहाँ पर रश का बढ़ना गैर मामूली बात है नहीं है। यहाँ पर हमेशा ऐसे ही होता है कि लॉन्ग वीकेंड आ जाए तो फिर यहाँ की रौनकें जो उनकी बड़ी अच्छी तगड़ी बात हो जाती हैं। अभी मेरी जुबैर भाई से बात हुई है, जिनके साथ एक वीडियो शूट हुई थी। नारान जब खुलने लगा था तो उन्होंने बसंत मनाई थी। बैड लक ये मेरी है कि उसमें वो वीडियो जो सी है वो हमारी यूएसबी में करप्ट होगी। खैर एक दोस्त ने उसमें से कुछ डाटा तो बहाल करके दिया है, इंशाल्लाह बाकी डाटा भी हमारे पास जैसे ही पहुंचेगा तो मैं आपको बताऊंगा। और खुसूसन लाहौर वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है कि यहाँ पर भी बसंत मनाई जा सकती है, और उन्होंने बसंत बनाकर दिखाई थी। पेचे भी लड़े थे, बड़े मज़े की वीडियो बनी थी, लेकिन बस मैं पहुँचा नहीं सका। लेकिन जैसी मुझे मिलेगी तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा। और वो आगे भी प्रोग्राम बना रहे हैं कि कहीं आगे अगस्त के बाद सितंबर में यहाँ पर कोई बसंत फेस्टिवल का सीन हो जाए तो क्या ही बात है। तो अब मुझे नहीं पता कि आवाज़ साजगार होती है उन दिनों में कि नहीं होती है, लेकिन चीज़ें ऐसी हैं कि अगर कुछ करने के लिए बंदा सोच ले तो फिर कुछ ना कुछ वहाँ पर हो ही जाता है। बड़ी दुनिया है जो पसंद करती है पसंद को, और उसको बाकायदा ऑर्गेनाइज करके अगर किया जाए तो लाहौर में भी अगर कामयाब हो सकती है, तो यहाँ पर भी उसके चांसेस मौजूद है। चले जी, ये तो रेलिवेंट बात होगी। पहले आपको रात के मनाजर भी साथ साथ देखें और साथ साथ मौसम की बात करें, तो आज शाम को एक हल्के फुल्के शावर की तवक्को है, वो 3 से 4 बजे, यानी कि सिर्फ 1 घंटे के लिए है। उसके बाद हमें कुछ भी नहीं, साफ सुथरा मौसम दिखाई दे रहा है। जो पहले कुछ दिनों में हमें 10 से 12, 12 से 14, और ये अब आगे सिलसिला कन्वर्ट हो गया, यानी कि फिर हमें कल जुम्मे वाले दिन भी फिर 2 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक बारिश की दिखाई दे रही है। और सैटरडे को 15 अगस्त को फिर 12 बजे से लेके शाम कुछ देर के लिए ये चीज़ें दिखाई दे रही है। फिर आगे 16 अगस्त को बारिश कुछ दिखाई दे रही है। इसी तरह फिर आगे 17 अगस्त को जो बारिश में जिसकी वजह से डराया जा रहा है वो अब आगे चली गई है, वो आगे 17 अगस्त पे चली गई है। और 17 अगस्त को फिर लगातार हमें बारिश 5-6 घंटे के लिए लगातार ये डेंजरस बारिश होती है, जिसमें अगर हो जाए तो ये 12 से लेकर 5 बजे तक तेज बारिश है। इसमें फिर वो नाले कट्ठे जो है वो आने की तो होती है, लेकिन ये 17 अगस्त पे चली गई है। अभी फिलहाल ऐसा सीन कोई नहीं है। फिर आगे पूरा हफ्ता एक चीज़ मेरी ध्यान में रखेंगे, जितनी वेदर अपडेट मैं आपको सामने शेयर कर रहा हूँ 19 अगस्त की है, आगे 20 अगस्त की है, हमें बारिशें दिखाई दे रही हैं, लेकिन ये स्कैटर्ड शावर है, ये लगातार बारिश नहीं है। मूनसून की बारिश डैमेजिंग उस वक्त होती है कि जब आपकी लगातार 5 से 6 घंटे बारिश हो और बड़ी तेज़ बारिश हो,
اور اس سے پھر جو سی ہیں وہ پرابلمز آنا شروع ہو جاتی ہیں. بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ وہ پہاڑ ہیں, پہاڑوں میں کسی جگہ پہ آگے پتھر آ جاتے ہیں تو پانی کا جو بہاؤ ہے وہ رک جاتا ہے, چھوٹی سی جھیل بن جاتی ہے یا پونڈ بن جاتا ہے, پانی اکٹھا ہو جاتا ہے, اور جیسے ہی پھر وہ آگے سے جو چیزیں ہٹتی ہیں تو بڑے پریشر کے ساتھ جب پانی آتا ہے تو اپنے ساتھ باقی کئی ساری چیزیں پا کے لاتا ہے, جس میں مڈ ہوتی ہے, جسے آپ کیچڑ کہتے ہیں, درخت ہوتے ہیں, پتھر ہوتے ہیں, بڑے بڑے پتھر بھی ہم نے دیکھے کہ جو کہ پھر وہ رولنگ سٹون بنتے ہوئے نیچے کی طرف آتے ہیں, اور وہ رولنگ سٹون ہر چیز راستے میں جو آتا ہے اس کو تہس نہس کرتے ہوئے نیچے کی طرف آ جاتا ہے. بہرحال جو لوگ 14 اگست کو آ رہے ہیں وہ میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کی پریشانی ان کو ہوگی, انشاءاللہ. باقی میرا رب قادر کریم ہے, وہ جب چاہے جہاں چاہے جو چاہے کر سکتا ہے, اس میں نہ میرا اختیار ہے, نہ آپ کا, نہ کسی اور کا, نہ کسی گورنمنٹ کا. وہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. لیکن ناران میں النور ریسٹورنٹ کی باریں آپ دیکھ رہے ہیں, یہ وہی النور ریسٹورنٹ ہے جس کا بالا کوٹ میں آپ کو کہا کرتا تھا کہ دیسی چائے پینی ہے, دیسی دودھ کی, تو یہاں آئے تو آپ النور ریسٹورنٹ ناران میں بھی ہے. اگر آپ ناران آئیں تو دیسی دودھ کی چائے پینے کے لیے ضرور آئیں, اور بتائیں کہ پٹواری بیٹھک ٹی وی کی ویڈیو دیکھ کر ہم چائے پینے کے لیے آئے ہیں. پھر انشاءاللہ آپ کو پراپر پروٹوکول, رسپیکٹ, ایک مزید ایک آپ کو اچھا لگے گا کہ نام لے کے آپ ہمارا آئیں گے. تو باقی رہی بات یہ تھی کہ رات کو دیکھ سکتے ہیں کہ کافی تعداد میں لوگ موجود تھے رات کو بھی, اور یہاں پر جشن آزادی کی تیاریاں بھی کی جا رہی ہیں. ایک سرن ہوٹل نیا بن رہا ہے, انہوں نے آتش بازی کا بھی یہاں پر پرپوزل رکھا ہوا ہے, اور وہاں پر آپ کو ناران میں آتش بازی بھی دیکھنے کو ملے گی. جو لوگ جشن آزادی پہ آتش بازی کے شوقین ہوتے ہیں تو ان کے لیے بھی ہے. اور اس دفعہ چونکہ مری میں دفعہ 144 لگی ہوئی ہے, اور وہاں پر ہوٹل ڈیمالشنگ اور باقی اس طرح کا سین نظر نہیں آ رہا, تو مجھے لگ رہا ہے کہ اس دفعہ ناران کے اندر اچھا خاصا رش دیکھنے کو ملے گا. اب جو اصل بات جو میں آپ کو بتانے لگا وہ یہ ہے کہ کافی سارے دوست مجھے کہہ رہے ہیں ہوٹل بکنگ ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو رہی ہے, لیکن ہوٹل بک جو وہی مسئلہ ہے کہ چھوٹے ہوٹل بکنگ نہیں دیتے ہیں. ان کو ہوتا ہے کہ رش ہوگا اور ہمیں اچھے پیسے ملنے کی امید ہوتی ہے, تو اس سین میں پھر آپ کو ہوٹل بکنگ نہیں ملتی ہے. وگرنہ ایسا سین نہیں ہے کہ بالکل ہوٹل فل ہو جائیں گے, مجھے نہیں لگتا. لیکن آنے والا وہی بات آ جاتی ہے کہ غیب کا علم میں نہیں جانتا ہوں, ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ ایسی سچویشن بن جائے, لیکن ایسا نہیں ہونے والا. یہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہوٹل ملیں گے آپ کو, بڑے آسانی سے ملیں گے, اور روم رینٹ بھی اتنا اوپر نہیں جائے گا. لیکن پھر بھی احتیاطاً آپ اگر ہوٹل بک کرا سکتے ہیں تو ضرور کرائیں, اور جو لوگ آنا چاہتے ہیں وہ رابطے میں رہیں. میرا نمبر موجود ہوگا, اگر کسی کو ہوٹل بکنگ چاہیے تو ہم کرا کر بھی دے سکتے ہیں. جیسے مومن پک میں ابھی تک ہوٹل بکنگ چل رہی ہے, آگے بڑوئی میں ہمارے پاس چل رہی ہے, بٹا کنڈی میں چل رہی ہے. کہیں بھی آپ بکنگ کرانا چاہتے ہیں تو پلیز وہ وقت سے پہلے بکنگ کرا لیں, اور ہو سکتا ہے پھر رش بڑھ جائے تو پھر آپ کو پریشانی کا سامنا کریں. اسپیشلی فیملیز کے ساتھ جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے پھر پریشانی بنتی ہے. گزشتہ رات کے مناظر ہے, دیکھیں گاڑیاں کتنی لمبی لائن لگی ہوئی ہے, بڑی تعداد میں گاڑیاں داخل ہو رہی ہیں ناران کے اندر. یہ ہم نے ایویڈنس آپ کے سامنے رکھا ہے کہ ناران میں رش پڑنا شروع ہو گیا ہے. اور آج کتنا ہوگا اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ آج صبح سے مجھے کالیں آ رہی ہیں, جی موسم بتائیں, یہ کریں وہ کریں. تو اس سین میں لگ رہا ہے کہ اچھا خاصا تگڑا ہمیں شو دیکھنے کو ملے گا, لیکن بہت اوور کراؤڈڈ ہو جائے گا اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. یہ میرا رب بھی جانتا ہے, اور کوئی بھی کہے تو میرا خیال ہے وہ قبل از وقت ہوگا. ابھی اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. موسم زبردست ہے پوری وادی میں, ٹمپریچر 18-10, اتنا ٹمپریچر کہاں ملتا ہے. تو اس گرمی یا برسوں کے موسم میں بھی آپ کو بہترین چک ٹھنڈا موسم سے آپ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ 18 اور 10 ٹمپریچر جو ہے بڑا ہی آئیڈیل ٹمپریچر ہوتا ہے. اور ایسے میں بارش ہونے کے بعد پھر ہلکی پھلکی ہوائیں چل جائیں تو ٹھنڈک بڑی زبردست ہو جاتی ہے. یہ اس سے پچھلی رات کے منظر ہے. تب بھی آپ دیکھیں گے ناران کے اندر کافی اچھی ہمیں جو ہے وہ لوگوں کی گہما گہمی نظر آ رہی ہے. اب تک کے لیے اتنی تھا, مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. جیتے رہے, خوش رہے, آباد رہے, اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.